कैप्रिकॉन, एक लम्हा रुकिए। अगर आपने कभी ये जुमला सुना है कि असल मोहब्बत वो होती है जो चीखे नहीं मगर साथ खड़ी रहे, तो इस जुमले की सबसे जिंदा मिसाल अक्सर कैप्रिकॉन औरत होती है। और मैं ये बात तारीफ के लिए नहीं कर रहा, मैं ये बात समझाने के लिए कह रहा हूँ, क्योंकि सच ये है, कैप्रिकॉन औरत की मोहब्बत फीलिंग नहीं होती, वो एक निज़ाम होती है, एक मुआहदा होती है, एक खामोश वफादारी होती है जो शोर नहीं करती मगर इंसान को अंदर से सीधा कर देती है। यहाँ ज़रा रुकिए, क्योंकि आज की वीडियो में हम एक चीज़ क्लियर करेंगे। कैप्रिकॉन औरत की मोहब्बत इतनी स्ट्रॉन्ग क्यों लगती है, वो किन चीज़ों को फ़ौरन नोट कर लेती है जो बाकी लोग मिस कर देते हैं, और वो बाउंड्रीज क्यों बनाती है, दूर करने के लिए नहीं बल्कि बचाने के लिए। और अगर आप कैप्रिकॉन हैं या आप कैप्रिकॉन औरत की मोहब्बत में रहे हैं, तो ये वीडियो आपको या तो अपने आप की हकीकत दिखाएगी या इस मोहब्बत की कीमत समझा देगी। ये एस्ट्रो साइंस उर्दू है। यहाँ हम एस्ट्रोलॉजी को सिर्फ प्रिडिक्शन के लिए नहीं लेते, हम इसे साइकोलॉजी, पर्सनल पैटर्न्स और रियल लाइफ बिहेवियर के साथ जोड़ कर देखते हैं, ताकि आपको अपने रिश्तों में अंदाजे नहीं वजाहत मिले, और वजाहत मिल जाए तो ज़िंदगी हल्की हो जाती है। अब वापस आते हैं असल मौजू पर। कैप्रिकॉन औरत की मोहब्बत शोर नहीं, वज़न है। दुनिया में दो तरह की मोहब्बतें आम हैं, एक मोहब्बत जो अल्फाज में बहुत खूबसूरत होती है और एक मोहब्बत जो ज़िंदगी में बुनियाद रखती है। कैप्रिकॉन औरत अक्सर दूसरी किस्म की मोहब्बत है। वो आपको रोज़ नहीं कहेगी मैं तुमसे बहुत प्यार करती हूँ, मगर वो ये करेगी, आपकी ज़रूरत से पहले आपकी ज़रूरत समझ लेगी, आपकी कमज़ोरी को मजाक नहीं बनाएगी, आपके मकसद को छोटा नहीं कहेगी, और सबसे अहम, वो आपको बीच में छोड़कर नहीं जाएगी जब आप इमोशनली मैसी हो। लोग सोचते हैं वो कम एक्सप्रेस करती है, लेकिन हकीकत ये है वो एक्सप्रेस कम नहीं करती, वो गलत जगह पर एक्सप्रेस नहीं करती। इसकी मोहब्बत की ज़बान अक्सर ये होती है, मैं यहाँ हूँ, मैंने ध्यान रखा हुआ है, मैंने तुम्हें नोट किया है। ये मोहब्बत लाउड नहीं लेकिन डेलिब्रेट होती है। ये मोहब्बत रैंडम नहीं बल्कि डिसाइडेड होती है। वो क्या नोट करती है जो बाकी लोग नहीं करते। कैप्रिकॉन औरत एक अजीब चीज़ देखती है, वो अल्फाज नहीं पैटर्न्स देखती है। आप क्या कहते हैं, इससे ज़्यादा अहम ये है आप बार बार क्या करते हैं। इसलिए वो कभी सरफेस लेवल ताल्लुक में फंस नहीं पाती, क्योंकि इसका दिमाग फ़ौरन ये सवाल करता है, ये इंसान कंसिस्टेंट है या सिर्फ चार्मिंग है, ये वादा करता है या निभाता है, कि मुश्किल में साथ रहेगा या सिर्फ आसान दिनों में। और ये सवाल रोमांटिक नहीं लगते, लेकिन यही सवाल आखिर में ज़िंदगी बचाते हैं। कैप्रिकॉन औरत मोहब्बत में सुस्ती नहीं करती, वो स्टैंडर्ड्स रखती है, और स्टैंडर्ड्स का मतलब अकड़ नहीं होता। स्टैंडर्ड्स का मतलब होता है मैं अपनी मोहब्बत को सस्ता नहीं होने दूंगी। इसकी सपोर्ट कमज़ोर क्यों होती है? अब यहाँ एक डीप चीज़ समझते हैं। कुछ लोग जब मोहब्बत करते हैं तो वो शो करते हैं। कैप्रिकॉन औरत जब मोहब्बत करती है तो वो खड़ी रहती है। वो मुश्किल वक्त में बेचैन होकर आपको छोड़ती नहीं, आपकी फेलियर को आपकी आइडेंटिटी नहीं बनाती, आपके स्ट्रगल को शेम नहीं बनाती, और आपकी ग्रोथ प्रोसेस को सपोताज नहीं करती। यही वजह है कि लोग कहते हैं कैप्रिकॉन औरत की मोहब्बत अमेजिंग होती है, क्योंकि वो मोहब्बत मूड के साथ बदलती नहीं, वो मोहब्बत वेदर के साथ हिलती नहीं, वो मोहब्बत इमोशंस के साथ स्टॉर्म में भी स्टडी रहती है। और यही स्टडीनेस आज की दुनिया में रेयर है। बाउंड्रीज वो दूर करने के लिए नहीं, हिफाजत के लिए होती हैं। अभी गलत फहमी ख़त्म कर दे, कैप्रिकॉन औरत बाउंड्रीज बनाती है तो लोग सोचते हैं ये डिस्टेंस बना रही है। नहीं, वो डिस्टेंस नहीं बना रही, वो स्ट्रक्चर बना रही है, क्योंकि कैप्रिकॉन औरत जानती है अगर मोहब्बत का स्ट्रक्चर नहीं होगा तो मोहब्बत यूज़ हो जाएगी, अगर एहतराम की हद नहीं होगी तो मोहब्बत लीक हो जाएगी, अगर असूल नहीं होंगे तो मोहब्बत कन्फ्यूजन बन जाएगी। इसलिए वो बाउंड्रीज बनाती है, और ये बाउंड्रीज अक्सर ये कहती हैं मेरे साथ सच बोलो, मुझे अनसर्टन मत रखो, मेरे वक्त की इज्जत करो, मेरे जज्बात को खेल मत समझो, और अगर तुम सीरियस नहीं तो मेरे करीब मत आओ। ये सख्त लगता है हाँ, लेकिन यही सख्ती
بہت دفعہ انسان کو غلط جگہ بننے سے بچاتی ہے۔ اب ہم اس کو ایسٹرولوجی کے زاویے سے سمجھتے ہیں، لیکن سطحی نہیں، گہرائی سے۔ کیپریکون کا رولنگ پلانٹ سیٹرن مانا جاتا ہے، اور سیٹرن کا مطلب کیا ہے؟ ڈسپلن، رسپانسبلٹی، باؤنڈریز، لانگ ٹرم تھنکنگ، میچورٹی اور سلو بٹ ریئر ریزلٹ۔ اس لیے کیپریکون عورت کی محبت جلدی نہیں ہوتی، لیکن جب ہوتی ہے تو فیک نہیں ہوتی، کیونکہ سیٹرن جلدی ہاں نہیں کہتا، سیٹرن پہلے ٹیسٹ کرتا ہے۔ اور کیپریکون عورت بھی یہی کرتی ہے، وہ آپ کے ساتھ رش نہیں کرتی، وہ آپ کو پرکھتی ہے، وہ آپ کے وعدے اور آپ کے کردار کے درمیان فرق دیکھتی ہے۔ یہی وجہ ہے کہ اس کا ٹرسٹ آسانی سے نہیں ملتا، لیکن ایک بار مل جائے تو ہلتا نہیں۔ وہ محبت گروتھ کے ذریعے کرتی ہے، ڈرامہ کے ذریعے نہیں۔ یہ بھی یاد رکھیے، کیپریکون عورت کو ڈرامہ اٹریکٹیو نہیں لگتا، اسے ڈیپتھ اٹریکٹیو لگتی ہے۔ وہ تعلق میں یہ نہیں چاہتی کہ ہم ہر روز ایموشنل رولر کوسٹر پر ہوں، وہ چاہتی ہے ہم ساتھ مل کر زندگی مضبوط کریں۔ اس لیے وہ آپ کو چیلنج کرتی ہے، لیکن ہارش نہیں ہوتی۔ وہ آپ کو اکاؤنٹیبل رکھتی ہے، مگر ہیوملیشن نہیں دیتی۔ وہ آپ کو گرو کرواتی ہے، لیکن کنٹرول نہیں کرتی۔ اور اگر آپ واقعی سمجھنا چاہتے ہیں کہ کیپریکون عورت کی محبت ریئر کیوں ہوتی ہے، تو یہ لائن یاد رکھیں، وہ آپ کو صرف خوش نہیں کرتی، وہ آپ کو بہتر بناتی ہے۔ اب سوال ہے، پھر وہ کس سے محبت کرتی ہے؟ جہاں آتے ہیں اصل ٹیسٹ پر۔ کیپریکون عورت کی محبت ہر کسی کے لیے نہیں ہوتی، اور یہ بات سچ ہے۔ وہ ان لوگوں میں انویسٹ کرتی ہے جو سیریس ہوں، کنسسٹنٹ ہوں، لائل ہوں، گولز رکھتے ہوں، اور سب سے بڑھ کر احترام کرنا جانتے ہو۔ سرفیس لیول اٹینشن اسے متاثر نہیں کرتی، ایمپیٹی فلرٹنگ اسے نہیں روکتا، ٹیمپرری اٹریکشن اسے نہیں باندھتا۔ اسے چاہیے ایک ایسا انسان جس کی نیت بھی صاف ہو اور رفتار بھی ثابت ہو۔ اور جب اسے وہ انسان مل جائے تو پھر اس کی ڈیووشن کوائٹ ہو جاتی ہے، مگر طاقتور۔ اگر آپ کیپریکون عورت کی محبت میں ہیں تو اسے کیسے سنبھالیں؟ اگر آپ کیپریکون عورت کی محبت میں ہیں تو اسے کیسے سنبھالیں؟ اگر آپ چاہتے ہیں کہ کیپریکون عورت کی محبت قائم رہے تو یہ 5 اصول یاد رکھیں۔ کنسسٹنسی دکھائیں، ایک دن کا اچھا بننا کافی نہیں، کیپریکون بار بار دیکھتی ہے۔ سچ بولے ایون جب مشکل ہو، وہ ہارش ٹروتھ برداشت کر لے گی، مگر جھوٹ نہیں۔ اس کی باؤنڈریز کو مذاق نہ سمجھے، باؤنڈریز اس کی محبت کی دیوار نہیں، اس کی حفاظت ہے۔ ڈرامہ کم، ڈائریکشن زیادہ، شکایتیں کم، حل زیادہ۔ کیپریکون سولوشن اورینٹڈ لو کرتی ہے۔ لائلٹی ثابت کرے، زبان سے نہیں عمل سے، کیونکہ وہ ایکٹ کو پروف مانگتی ہے۔ ایموشنل پیک، یہ محبت ہنگامہ نہیں کرتی، بنیاد رکھتی ہے۔ اب آخری بات سن لیجئے، کیپریکون عورت کی محبت آپ کو بٹرفلائز نہیں دے گی، وہ آپ کو سکون دے گی۔ وہ آپ کو روز ویلیڈیٹ نہیں کرے گی، وہ آپ کو سٹیبل کرے گی۔ وہ آپ کو فلمی جملوں سے امپریس نہیں کرے گی، وہ آپ کو زندگی کے سٹارم میں اکیلا نہیں چھوڑے گی۔ اور جب دنیا آپ کو کنفیوز کرے، کیپریکون عورت کی محبت آپ کو ایک لائن میں سیدھا کر دے گی۔ جو کرنا ہے واضح کرو، اگر واضح نہیں تو وقت ضائع نہ کرو۔ یہ محبت نرم بھی ہے، بس اس کی نرمی میں نظام ہوتا ہے۔ یہ ایسٹرو سائنس اردو ہے، جہاں ہم ایسٹرولوجی کو قصہ نہیں بناتے، ہم اسے سمجھ بناتے ہیں، تاکہ آپ کو رشتوں میں کلیئرٹی ملے۔ اگر آپ نے آج کیپریکون عورت کی محبت کو نئے زاویے سے سمجھا ہے تو کمنٹس میں صرف یہ لکھ دیں، خاموش وفا، اور ساتھ بتائیں آپ کے نزدیک محبت میں سب سے اہم کیا ہے؟ کنسسٹنسی، لائلٹی یا رسپیکٹ؟ اور اگر آپ چاہتے ہیں کہ میں اگلی ویڈیو میں کیپریکون وومن ورسز لیو وومن یا کیپریکون وومن ورسز اسکارپیو وومن کا مائنڈ لیول فرق اسی انداز میں کھولوں تو کمنٹس میں بس یہ لکھ دیں نیکسٹ۔ اور ہاں، اگر آپ کیپریکون ہیں تو آپ اکیلے نہیں، آپ کے جیسے لوگ کم ہیں مگر اصل ہوتے ہیں۔ کیپریکون، اپنا اور اپنے پیاروں کا خیال رکھنا۔ اللہ حافظ۔